बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे यूएई की एम्बेसी ने कुछ अपडेट्स जारी की हैं। जो दरख्वास्त दहिंदगान हैं, आप जानते हैं बहुत कम वीज़ा यूएई का मिल रहा था, लेकिन यूएई कह रहा है कि अब उसने कुछ नरमी की है। इसके साथ साथ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ ने भी हाई सतह पे इस मसले को उठाया था और उसके बाद से कुछ नरमी की जा रही है यूएई की एम्बेसी की जानिब से। और ये बताया गया कि जी पिछले 3-4 महीने में जब वीज़े पे खासी सख्ती थी, उसमें भी कोई 3 से 4 लाख पाकिस्तानी जो हैं वो वीज़ा लेके दुबई गए हैं। लेकिन अब एक अपडेट्स मज़ीद जारी कर दी गई हैं। ये अपडेट्स क्या हैं, मैंने कहा कि आपके साथ मैं इसको शेयर कर लूँ। ये नेशन है अखबार पाकिस्तान का, तो इसने ये खबर शाया की है ताकि आपको ऑथेंटिसिटी के साथ हम बता सकेंगे ये क्या है, अपडेट्स क्या हैं। तो उसकी मैं तफसील आपके साथ शेयर कर देता हूँ। द एम्बेसी ऑफ यूनाइटेड अरब एमिरेट्स has released update visa application guidelines containing outlining the requirements and procedure for different visa categories including visit, tourist and family visa which must be applied for online। इसमें ये कहा गया कि जी जो सफारत खाना है मुत्तहिदा अरब अमारात का, उसने वीज़ा एप्लीकेशंस के लिए कुछ हदायत जारी की हैं और जो रिक्वायरमेंट हैं उनके बारे में बताया और जो प्रोसीजर है उसके हवाले से उन्होंने आगाह किया है। और ये मुख्तलिफ कैटेगरीज में है, जिसमें विज़िट है, टूरिस्ट है और फैमिली वीज़ाज हैं। और ये तीनों किस्म के वीज़ा जो हैं वो ऑनलाइन अप्लाई होंगे। एम्प्लॉयमेंट वीज़ा फॉलो आ सेपरेट प्रोसेस, जबकि एम्प्लॉयमेंट वीज़ाज का एक अलग से प्रोसेस मौजूद है, वो अलग से होगा। तो अभी वंस वीज़ा एप्लीकेशन इज सबमिटेड, जैसे ही आप ऑनलाइन वीज़ा एप्लीकेशन सबमिट करेंगे, एप्लीकेंट्स will receive a summons notification and must carry proof of their application documents। तो जो एप्लीकेशन सबमिट करने वाला है उसको एक नोटिफिकेशन मौसूल होगा कि आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो हमने रिसीव कर लिए हैं। अच्छा जी, वीज़ा प्रोसेसिंग फ़ीस एंड पेमेंट प्रोसीजर। अब वीज़ा प्रोसेसिंग की फ़ीस कितनी है और उसका पेमेंट प्रोसीजर क्या है। अकॉर्डिंग टू द यूएई एम्बेसी स्पोक्स पर्सन, यूएई एम्बेसी के तर्जुमान के मुताबिक द वीज़ा प्रोसेसिंग फ़ीस इज़ 69 पर एप्लीकेंट। जो वीज़ा एप्लीकेशन की फ़ीस है, प्रोसेसिंग फ़ीस इसे कहते हैं, हर दरख्वास्त गुजार $69 $69 फ़ी दरख्वास्त जो है वो जमा करवाएगा। The amount must be deposited in a designated bank account and applicant must present the original receipt when visiting the embassy or visa center। और ये जो रकम है वो एक मखसूस जो बैंक है और बैंक के अकाउंट में जमा करवाएगा और उसकी ओरिजिनल रसीद अपने पास रखेगा। और जब वो एम्बेसी जाएगा या वीज़ा सेंटर जाएगा तो ये जो रसीद है वो वहाँ पे दिखाएगा। अच्छा, ये रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट फॉर वीज़ा एप्लीकेशन, एप्लीकेशन के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको रिक्वायर हैं। एप्लीकेंट मस्ट प्रोवाइड, आपने ये चीज़ें फ्राहम करनी है, ए सर्टिफाइड 6 month बैंक स्टेटमेंट, एप्लीकेंट्स पेरेंट और स्पॉन्सर with a minimum balance of 5,000 US डॉलर और इक्वलेंट। तो आपने 6 महीने की बैंक स्टेटमेंट आपने जमा करानी है और सर्टिफाइड, सर्टिफाइड से मतलब ये है कि आपने बैंक से इसकी तस्दीक करवानी है। ये एप्लीकेंट दे सकता है, उसके वालिदैन दे सकते हैं या उसके स्पॉन्सर, ये तीनों में से किसी की भी आप बैंक स्टेटमेंट दे सकते हैं। दूसरी अहम रिक्वायरमेंट है और ये 5,000 जो अमरीकी डॉलर या उसके जितनी रकम जो है उस बैंक अकाउंट में होनी चाहिए आप अगर वीज़ा लेना चाहते हैं। दूसरी अहम रिक्वायरमेंट है प्रूफ ऑफ अकोमोडेशन, होटल बुकिंग, हाउस ओनरशिप और इनविटेशन फ्रॉम अ रिलेटिव एंड फ्रेंड। प्रूफ ऑफ अकोमोडेशन, आपने अकोमोडेशन का प्रूफ देना है, उसमें होटल बुकिंग भी है, अगर आपने कोई घर लिया है या फ्लैट आपने लिया हुआ है तो उसकी ओनरशिप दिखानी है, या आपके किसी दोस्त ने या रिश्तेदार ने आपको इनविटेशन भेजा है तो वो आपने उनको दिखाना है। एक कंफर्म रिटर्न एयर टिकट, एक जो एयर टिकट कंफर्म आपने लेके साथ लगानी है। इसमें वो नहीं करना कि आपने जो है ना वो एक अटर्नी लेके रख ली, लेकिन आपने कंफर्म एयर टिकट देनी है। An original national identity card or passport with at least 6 month of validity, आपने अपना ओरिजिनल शनाख्ती कार्ड या पासपोर्ट जिसकी
جو 6 مہینے کی ویلیڈیٹی ہو، جو ختم نہ ہو رہا ہو، اس کی 6 مہینے رہتے ہوں تو وہ آپ نے دینا ہے. تو اس میں آپ نے اوریجنل جو نیشنل آئیڈینٹی کارڈ ہے، شناختی کارڈ ہے، وہ بھی دینا ہے اور پاسپورٹ بھی دینا ہے. انہوں نے لکھا ہے آر، لیکن میرے خیال یہ دونوں چیزیں مانگیں گے وہ، کیونکہ پاسپورٹ کے بغیر تو ویزا نہیں ہوگا. اچھا جی، ویزا پروسیسنگ فار چلڈرن جو بچے ہیں ان کے لیے ویزا پروسیسنگ کیسے ہوگا؟ چلڈرن انڈر 5 ایئرس، جو بچے 5 سال سے کم ہیں، نو وزٹ ٹو دا ویزا سینٹر ریکوائرڈ، اے فوٹوگرافس مسٹ بی سبمیٹڈ. جو 5 سال کے بچے ہیں ان کا ویزا سینٹر میں آنا ضروری نہیں ہے، تاہم وہ ایک اپنا تصویر جو ہے وہ سبمٹ کریں گے. چلڈرن ایج 6 to 15 ایئر، ایسے بچے جن کی عمر 6 سے 15 سال ہے، مسٹ ہیو دیئر فوٹو ٹیکن ایٹ دا ویزا سینٹر، ان کی تصویر ویزا سینٹر میں لی جائے گی. چلڈرن 15 ایئرز اینڈ ابو، اور وہ بچے جن کی عمر 15 سال اس سے زیادہ ہے، مسٹ بی فزیکلی present for the biometric verification similar to the adult applicants. جو 15 سال اور اس سے زیادہ عمر کے بچے ہیں وہ خود وہاں پہ حاضر ہوں گے اور وہاں پہ بایو میٹرک کی ویریفیکیشن ہوگی، بالکل اسی طرح جیسے ایک عام بالغ فرد کی ہوتی ہے، اسی طرح ان کی بھی بایو میٹرک ویریفیکیشن ہوگی. اب جی بایو میٹرک ویریفیکیشن ویزا پروسیسنگ کا عمل کیسے ہوگا جی؟ For applicant aged 5 years and above, biometric data collection and visa processing will take place at the UAE Visa Center. اب جی وہ کہتے ہیں کہ 5 سال سے زیادہ کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کی بایو میٹرک جو ہے وہ کلیکشن ہے اور ویزا پروسیسنگ کہاں پہ ہوگی؟ UAE ویزا سینٹر میں. Upon submission a summons notification will be sent. جب یہ آپ اپنی اپلیکیشن سبمٹ کریں گے تو اس کا ایک نوٹیفیکیشن آپ کو بھیج دیا جائے گا. The UAE Embassy has urged all applicants to follow the update guidelines for a smooth and hassle-free visa processing experience. اور UAE Embassy نے کہا ہے کہ تمام applicants سے کہا ہے کہ وہ ان گائیڈ لائنس کو جو ہے وہ فالو کریں تاکہ ویزا پروسیسنگ میں آسانی ہو اور وہ بغیر کسی رکاوٹ کے آپ کو ویزا دے سکیں. تو یہ وہ اپڈیٹ تھی جو میں چاہ رہا تھا کہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، کیونکہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ UAE کے ویزے کے حوالے سے خاصے پریشان تھے. تو ایک نئی اپڈیٹ آئی ہے، اس میں سب سے بڑی اپڈیٹ یہ ہے کہ پہلے 4,000 $US کے برابر رقم مانگی جاتی تھی، اب اس کی رقم بڑھا کے 5,000 کر دی گئی ہے. اب جو ہے وہ ہوٹل بکنگ مانگ لی گئی ہے، کنفرمیشن اس کی مانگ لی گئی ہے اور ریٹرن ٹکٹ مانگ لیا گیا ہے. تو یہ چیزیں نئی سامنے آئی ہیں. بایو میٹرک آپ نے کروانا ہے وہ تو ویزا سینٹر میں جا کے ہوگا. تو یہ تمام چیزیں وہ ہیں جو UAE ایمبیسی اب ریکوائر کرتی ہے، اور انہی چیزوں کو سامنے رکھ کے اگر آپ UAE کا وزٹر ویزا یا فیملی ویزا، 3 قسم کے ویزے ہیں، اگر آپ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں تو یہ تینوں قسم کے ویزے آن لائن اپلائی ہوں گے، اور اس کی ڈیٹیل ساری کی ساری UAE ایمبیسی نے آپ کو بتا دی ہے. چلیں جی، ملیں گے اپنے نئے ویڈیو میں. اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اور آپ سے گزارش یہی ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے تاکہ اس طرح کی مزید اپڈیٹ آپ تک بر وقت پہنچ سکیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.